अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी। एक तो आपको बताएंगे कि अलीमा खान साहिबा ने एक ट्वीट किया है इमरान खान साहब की सेहत से मुतल्लिक, और उसमें बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से भी एक अहम बात की गई है। उसके ऊपर बात करते हैं। और फिर कुछ ज़ाहिर है पीटीआई में इस वक्त एक बेचैनी है, और ख़ास तौर पर जो इनकी मरकज़ी क़यादत है वो इस वक्त निशाने पर नज़र आ रही है। सोशल मीडिया शदीद बरहम है, ख़ास तौर पर सुहेल आफरीदी और जो दीगर मरकज़ी क़यादत है इस वक्त पीटीआई की, उसके ऊपर थोड़ी बात करेंगे। ईमान मज़ारी और हादी अली चट्ठा के लिए वकला मैदान में आए हैं जी। फाइनली उन्होंने क्या कदम उठाया है वो भी आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की एक एफर्ट चल रही है पीस के लिए, उसके ऊपर भी कुछ अपडेट्स हैं। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो पहले बात कर लेते हैं कि अलीमा खान साहिबा का क्या ट्वीट आया है। तो अलीमा खान साहिबा ने सलमान सफदर साहब के रेफरेंस से, यानी उनको कोट करते हुए बेसिकली ये ट्वीट किया, जिसमें वो ये बता रही हैं कि इमरान खान साहब को एक बदतरीन कैद तन्हाई में डाला गया है और पिछले कई महीनों से उनकी मुलाकातें बंद हैं, जो कि हम सब बार बार जिसके ऊपर बात कर रहे हैं। उसके साथ साथ अलीमा खान साहिबा बताती हैं कि इस सारे मामले के ऊपर जो वजह बन रही है वो अदलिया बन रही है, कि अदलिया उनके केसेस नहीं लगने दे रही। तकरीबन 1.25 साल हो चुका है कि इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त दायर की गई थी, लेकिन वो दरख्वास्तें सुनी ही नहीं गई। और ख़ास तौर पर जो चीफ जस्टिस डोगर साहब हैं, अलीमा खान साहिबा का कहना है कि उनको तो यहाँ पर ला के बिठाया इसलिए गया है कि वो इमरान खान साहब के केसेस को समाज के लिए फ़िक्स ही ना होने दें। और इससे ये भी पता चलता है कि ये केसेस कितने बोगस हैं और इनकी सज़ाएं जो जेल की दीवारों के अंदर हासिल की गई हैं वो कितनी कमज़ोर हैं, कि इन्हें पता है कि खुली अदालत में वो टिक नहीं सकती, इसलिए वो केसेस ही नहीं लगाते। तो वो ये कहती हैं कि इस वक्त अगर इमरान खान और बुशरा बीबी बदतरीन कैद तन्हाई में है तो उसके ज़िम्मेदार चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब हैं। अच्छा, इसके ऊपर बहुत से लोग ये बात भी कर रहे हैं कि ये अलीमा खान साहिबा क्या लिख रही हैं। ज़ाहिर है एक जज की क्या मजाल है कि पाकिस्तान के सिस्टम में कि जी वो उन्हें रख सकें जेल के अंदर। तो असल बात ये है कि जी वो असल ज़िम्मेदारान के नाम नहीं ले रही वगैरह वगैरह। तो ये कोई ऐसी हिडन पॉलिसी तो नहीं है। अलीमा खान साहिबा ने तो बाकायदा कह कर ये कहा था कि जनाब हम बाकायदा ये कह रहे हैं आपको कि आप हमारी मुलाकातें बहाल कर दें, इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करवा दें। अगर एतराज़ इस बात पर आ रहा है कि उस मुलाकात के बाद, गुफ्तगू के बाद हम कुछ अहम शख्सियात का नाम लेते हैं, नाम लेकर तनकीद होती है, तो हम वो भी गारंटी कर देते हैं। उन्होंने ख़ास तौर पर कहा कि हम फील्ड मार्शल का नाम भी नहीं लेंगे, ना उनके हवाले से हम कोई इमरान खान साहब की अगर कोई सख्त गुफ्तगू होगी तो वो आके करेंगे। तो आप काइंडली हमारी मुलाकातें बहाल कर दें। और उसके बाद वैसे अलीमा खान साहिबा ने इस ये जो उन्होंने ऑफ़र की थी उसके ऊपर उन्होंने ख़ुद से ही अमल दरामद भी शुरू कर दिया। और उसके बाद से ऑनवर्ड्स हमने नहीं सुना कि अलीमा खान साहिबा ने बराह रास्त नाम लेकर तनकीद की हो। तो वो ये समझ रही हैं कि अगर ये एक लचक दिखाने से भाई के साथ मुलाकातें खुल सकती हैं, उनका इलाज हो सकता है, तो वो ये समझती हैं कि ठीक है, हम इस चीज़ के लिए अगर इस चीज़ की वजह से रिएक्शन आता है, मुलाकातें बंद होती हैं, तो हम नई नाम लेते, हम नई तनकीद करते। तो अलीमा खान साहिबा ने ये बाकायदा अनाउंस्ड पॉलिसी बताई थी और उसके बाद वो इस पर कारबंद भी हैं। ये अलग बात है कि उसके बावजूद भी इमरान खान साहब की मुलाकातें बहाल नहीं हुई और ना ही उनका इलाज मुआवजा शुरू हो सका अस्पताल के अंदर। तो तीसरी बात जो इस ट्वीट में अहम है वो बुशरा बीबी साहिबा से मुतालिक है, जिसमें वो कोट कर रही हैं कि इमरान खान साहब इस बात पे बड़े अपसेट थे कि बुशरा बीबी साहिबा, जो कि उनकी वाइफ हैं और जिनका कोई ताल्लुक नहीं था इन तमाम चीज़ों के साथ, लेकिन उनको भी ज़बरदस्ती ना सिर्फ ये कि सज़ाएं सुनाकर जेल में महसूर किया गया, बल्कि उनको भी उतनी ही सख्त जेल से गुजारा जा रहा है। उनको भी उसी तरह कैद तन्हाई का सामना करना पड़ रहा है जैसा इमरान खान साहब कर रहे हैं। अब इमरान खान तो आपको पता है कि एक एक्स्ट्रॉर्डनरी इंसान है। उनका तो जो एक आप कह लें कि असाबी फौलाद हैं और बिल्कुल एक वो डिफरेंट इंसान है जो मुश्किलात में मजबूत होता है, ना कि कमज़ोर हो। तो वो उनसे तो कोई एक्सपेक्ट कर ले कि भाई वो इस तरह की चीज़ों के बावजूद सरेंडर नहीं करेंगे, लेकिन एक नॉर्मल घरेलू खातून जिसने इस तरह से ना कभी सियासत की है, ना वो कोई ऐसी स्पोर्ट्समैन रही है कि जिसकी वजह से उसकी स्पिरिट्स बड़ी हाई हों या इस तरह की चीज़ें, लेकिन ऐसी एक नॉर्मल खातून को आप इस कदर शदीद कर्ब में मुब्तला रखें, अजियत में मुब्तला रखें कि उसको आपने कैद तन्हाई में रखा हुआ है, किसी से मुलाकातें नहीं हो रही। उनकी भी आँख के इशूज़ के ऊपर सामने आई थी चीज़ें, लेकिन फर्दर उस पर कोई अपडेट नहीं आई।
تو یہ چیز کافی تکلیف دہ ہے، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کو صرف اس وجہ سے اس تکلیف میں رکھا گیا ہے تاکہ مجھے توڑ سکیں، ان کے اوپر دباؤ ڈال سکیں. تو یہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ بات واضح ہونی چاہیے کہ نو سرنڈر نو ڈیل. تو یہ انہوں نے جو ہے اپنا اعلان ایک دفعہ پھر دہرا دیا ہے کہ اگر آپ یہ تمام چیزیں کر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس کے بعد ہم ٹوٹ جائیں گے تو پھر بھی ہمارا جواب وہی ہے کہ نو سرنڈر نو ڈیل. تو یہ عمران خان صاحب کا اس کے اوپر پوائنٹ آف ویو تھا. علیمہ خان صاحبہ نے یہ ٹویٹ کی ہے جس کے بعد کافی زیادہ جو سوشل میڈیا کے لوگ ہیں وہ اس کے اوپر فردر بات کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں لیڈر اور اس کی بیگم کس قدر تکلیف کا شکار ہیں، لیکن باہر جو لیڈرشپ ہے وہ بالکل خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے. بیرسٹر گوہر تو کل یہ کر رہے تھے کہ جی 1.5 مہینے بعد کوئی محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ کوئی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کریں گے، کوئی بات چیت کا آغاز ہوگا. تو مطلب یہ کیا اتنی ایمرجنسی بیسز کے اوپر آپ کو کچھ اس کے اوپر کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ آپ کو 1.5 مہینہ انتظار کریں. لیکن سوال پھر وہی کہ کیا ایسا ہے کہ جو باہر لیڈرشپ ہے اس کے پاس حل موجود ہے لیکن وہ کر نہیں رہی، اور وہ اس لیے صرف نہیں کر رہی کیونکہ وہ سب غدار ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ وہ اگر کچھ نہیں کریں گے تو تب بھی معاملات چلتے رہیں گے. مجھے اس والی تھیری سے اتنا اتفاق نہیں ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ ہاں لیڈرشپ جو ہے وہ کلو لیس ہے، میں کہوں گی بالکل. اگر کوئی یہ کہے کہ لیڈرشپ جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے، میں کہوں گی بالکل ایسا ہی ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ یہ بالکل ذہنی طور پر اب شکست خوردہ ہیں، بزدل ہیں، ایسا ہے، تو میں کہوں گی ایسا ہی ہے. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ جی وہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ عمران خان باہر آئے، یا وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان کے عہدے ملے رہیں اس طرح، تو میں شاید اس سے اتنا زیادہ اتفاق نہیں کرتی. کیونکہ دیکھیے عہدے ملنا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اس کی آپ کو خواہش بھی ہو سکتی ہے، آپ اس کو برقرار بھی رکھنا چاہتے ہیں. لیکن اگر یہ کوئی کہے کہ عمران خان کی رہائی ہو جائے آپ کا عہدہ جانے سے، تو میرا خیال ہے کہ سہیل آفریدی ہوں یا علی امین گنڈا پور شاید وہ دوسری دفعہ سوچتے بھی نہیں. کیونکہ عمران خان کی جو رہائی کروائے گا وہ اس کا سٹیچر آپ سوچئے کہ وہ کیا ہوگا. وہ چاہے علی امین ہوتا چاہے سہیل آفریدی ہوتا، وزارت اعلیٰ تو اس کے لیے ایک بہت ہی معمولی چیز ہوتی. اگر کوئی پی ٹی آئی کا لیڈر، کوئی بھی شخص عمران خان کو رہا کروا لے تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس کی سیاست، اس کا قد کاٹ، اس کا سٹیچر، اس کی مقبولیت کدھر ہوگی. میرا خیال ہے عمران خان کے بعد دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ پاکستان میں مقبول شخص وہی ہوگا جو عمران خان کو رہا کروائے گا. تو علی امین گنڈا پور ہوں یا سہیل آفریدی ہوں، وہ کیوں نہیں یہ چاہیں گے کہ یہ اعزاز ان کے حصے میں آتا. یہ الگ بات ہے کہ ان کی کیپیسٹی کیا ہے، یہ الگ بات ہے کہ ان کی خامیاں ہیں، یہ الگ بات ہے کہ ان کی حکمت عملی ٹھیک نہیں ہے. لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی چاہتے نہیں ہے، کیونکہ علی امین بھی یہ چاہتے تھے کہ عمران خان کی رہائی ہو، وہ کوشش بھی کر رہے تھے، انہوں نے اس سلسلے میں مفاہمت کی بھی کوشش کی. جو علی امین کا قصور تھا وہ بہت بڑا تھا. وہ یہ قصور تھا کہ جو لانگ مارچز انہوں نے ناکام کروائے جس انداز سے، اس کے بعد پی ٹی آئی کی جو احتجاجی سیاست تھی اس کو بہت بڑا زک پہنچا. یعنی اس کے بعد دوبارہ پارٹی احتجاجی سیاست کے لیے اس طرح کھڑی نہیں ہو سکی. وہ خوف بیٹھ گیا، وہ مقدمات، وہ نقصان ہوا کہ اس کے بعد احتجاجی جو سیاست کرنے کی پاور تھی اس میں کافی حد تک کمی آ گئی. تو یہ بہت بڑی ایک غلطی تھی علی امین گنڈا پور صاحب کی کہ جس انداز سے انہوں نے لانگ مارچز کو آ کے بالکل ناکام کر دیا، اور جو پھر اس کے بعد ہوا وہ سب آپ کو پتہ ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے، لیکن وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ احتجاجوں سے نہیں ہوگی، مفاہمت سے ہوگی. اس کے لیے وہ کوشش بھی کر رہے تھے، کرتے رہے، لیکن وہ کوشش بھی ان کی کامیاب نہیں ہوئی. وہ ایک علیحدہ فیکٹر ہے. اسی طرح سہیل آفریدی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہونی چاہیے. اگر کوئی ابھی جا کے سہیل آفریدی کو یہ آفر کرے کہ آپ ابھی وزارت اعلیٰ چھوڑیں اور اگلے لمحے عمران خان کی رہائی ہوگی، وہ میرا خیال ہے اس کی بات بھی پوری نہیں ہوگی اور وہ وزارت اعلیٰ چھوڑ دیں گے. تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی وزارت اعلیٰ اس لیے چپک کے بیٹھا ہوا ہے کہ جناب عمران خان جیل میں رہے بس میں وزارت اعلیٰ کے ساتھ چپک کے رہوں. اصل بات یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی ہے نہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ احتجاج کرنا ہے تو ان کے اوپر ڈفرینٹ اوپینینز آ جاتی ہیں. سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں کہ نہیں اتنے لوگ نہیں نکلتے، اور جو نکلتے ہیں ان کے اوپر مشکلات آ جاتی ہیں. محمود خان اچکزئی آ جاتے ہیں کہ نہیں احتجاج کریں گے تو گولیاں لگے گی، ہم مفاہمت کریں گے، ہم مفاہمت سے بات کریں گے. تیسرا چوتھا بندہ آ جائے گا وہ کہے گا نہیں یہ اس طرح سے نہیں ہوگا، تو وہ ان کی اوپینین جو ہے وہ پیچھے رہ جائے گی. پھر اگر وہ کہیں گے کہ نہیں آپ لوگ جو مرضی کہتے رہیں، میں پھر بھی یہ اناؤنس کر رہا ہوں کہ میں یہ لانگ مارچ کر رہا ہوں، میں اڈیالہ میں جا کے بیٹھ جاؤں گا، دھرنا دے دوں گا، تو پھر سارے ان کو اس طرح سے ظاہر ہے
बैक नहीं करेंगे, और बैक नहीं करेंगे तो मतलब ये कि पार्टी की तंजीम साजी नहीं है, पार्टी को उस तरह से सारे लेके नहीं निकलेंगे। अकेला बंदा कितना उसको लेकर के निकल सकता है। अब आम तौर पर अगर आप ये कहें कि लोग खुद ब खुद निकल आते हैं, तो अगर लोगों ने खुद ब खुद ही निकलना होता तो अलीमा खान साहिबा तो हर मंगल को आती हैं, हर मंगल को कॉल भी देती हैं, तो कितने लोग खुद ब खुद निकल आते हैं। तो लोग खुद ब खुद निकल नहीं रहे, ये बात सबको समझ आ जानी चाहिए। अब जो लोगों को निकालना है वो पार्टी में अगर तो यकसुई हो तो फिर तो आप कहें कि जी पार्टी की तंजीम बेहतरीन है, पार्टी में यकसुई है, कोई दूसरी राय ही नहीं है, तो फिर एक अलग कहानी है। लेकिन दूसरी राय मौजूद है जिसकी वजह से यकसुई नहीं है, जिसकी वजह से फैसला ही नहीं हो पाता। तो देखा जाए इन नटशेल तो कोई हिकमत अमली है नहीं, और ऊपर से कुछ हालात भी सियासी मंजरनामे के, आलमी मंजरनामे के ऐसे बन गए हैं कि बजाय इसके कि जो एक गैर मकबूल हुकूमत थी उसके लिए लोगों को बाहर निकालना आसान होता अपोजिशन के लिए, उल्टा वो फ़िलहाल मुश्किल बना हुआ है, क्योंकि इस वक्त आलमी मंजरनामे पर जो ये हुकूमत है वो एक अच्छा किरदार अदा कर रही है। जो सियासी और अस्करी क़यादत है वो मिलकर इस वक्त जो ये पीस अकॉर्ड के लिए कोशिश कर रहे हैं, उसकी वजह से वैसे ही इस वक्त उनकी गुड्डी चढ़ी हुई है। तो ऐसे में उनके लिए बड़ा मुश्किल है कि इस माहौल में जो है वो कोई तहरीक चलाएं, और पहले अपने जो पार्टी के मसाइल हैं वो अपनी जगह बरकरार हैं। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से चीज़ें नहीं किसी तरफ लग रही। लेकिन इस पे वैसे आज सुहेल वड़ाई साहब ने एक अच्छा कॉलम लिखा है कि जो उन्होंने ये बात की है कि बेशक इस वक्त हुकूमत बड़ी उसकी वाह भी हो रही है, इंटरनेशनली उसको प्रेज़ मिल रही है, उसकी वजह से ज़ाहिर है हुकूमतों को एक स्ट्रेंथ मिलती है जब आप इंटरनेशनली यानी लोग आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं या आपकी पजीराई करते हैं। लेकिन उन्होंने साथ में बड़ी सही जगह पे हुकूमत की तवज्जो भी दिलाई है कि ये सब इस तरह नहीं रहना, क्योंकि ये बाहर का एक इम्पैक्ट है जो आपके मुल्क में इस वक्त नज़र आ रहा है। अल्लाह करे कि ये पीस टॉक्स कामयाब हों। अगर ये अगले 8-10 दिन में मामलात सेटल हो जाते हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान, और सारी चीज़ें वापस नॉर्मलाइज होने की तरफ चली जाती हैं, तो उसके बाद आप देखें कि अगले 1-2 महीने के बाद आप होंगे और वही आपका मुल्क होगा और वही आपके मुल्क के अंदरूनी मसाइल होंगे। 2-3 महीने के बाद आपके अवाम को ये बात याद भी शायद नहीं होगी कि 3 महीने पहले पाकिस्तान के अंदर जो है वो कोई टॉक्स भी हुई थी और पाकिस्तान ने कोई किरदार, उससे लोगों का उतना सरोकार नहीं रहेगा, क्योंकि लोगों के लिए वो जो डे टू डे उनके मसाइल हैं वो ही प्रिवेल कर रहे होंगे। उनको वही मसाइल होंगे कि जनाब हमारे लिए पेट्रोल बढ़ा हुआ है, हमारे लिए लोड शेडिंग हो रही है, हमारे लिए महंगाई है, हमारे लिए रोज़गार नहीं है, हमारे लिए सेहत के मसाइल हैं, हमारे लिए जो कारोबार है उसके ऊपर टैक्स पे टैक्स लग रहा है। तो लोगों के मसाइल वही होंगे जो आपके लोकल मसाइल हैं, वो अपनी जगह बरकरार हैं। तो जो आपकी बाहर की कामयाबियां हैं वो आपकी अंदर की नाकामियों को कवर नहीं कर पाएंगी। तो अल्टीमेटली उसके लिए आपको फिर ज़रूरत इस बात की होगी कि आप इस्लाह की तरफ जाएं। बाहर आपने कामयाबियां समेटनी, बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई आपको क्वेश्चन नहीं कर सकता, नाकदीन भी वो तारीफ़ कर रहे हैं। लेकिन द थिंग इज़ कि ये एक बहुत टेम्पररी आपकी कामयाबी होगी। अल्टीमेटली आपको इन्हीं मसाइल का सामना करना पड़ेगा जो आपके अपनी जगह मौजूद हैं, और वो मसाइल वहीं पर हैं कि आप एक जाली हुकूमत है, आपके पास लेजिटिमेट मैंडेट नहीं है, आप लोगों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, आपसे मईशत के मसाइल हल नहीं हुए हैं। तो ये फैक्ट्स अपनी जगह बरकरार हैं। ऐसा नहीं हो गया कि अगर आपने कोई सुलह करा दी है तो ये फैक्ट्स सारे कहीं धुंधला गए हैं। ये फैक्ट्स अपनी जगह पे मौजूद रहेंगे हैं, और अल्टीमेटली आपको इन्हीं के साथ फिर डील करना होगा। तो बेहतर ये है कि अगर अपोजिशन भी कोई पॉजिटिव जेस्चर दे रही है तो आप भी उनके साथ बैठें और कोई मामलात में नरमी लेकर आएँ, कुछ चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेकर जाएं, जिससे आपकी मईशत के लिए भी फ़ायदा हो और आगे चीज़ों को मुल्क के लिए, इदारों के लिए आप किसी एक ऐसे पोजीशन पर लेकर जा सकें जो अल्टीमेट हो, दायमी हो। टेम्पररी कामयाबियों के पीछे ना भागें, बल्कि साथ साथ जो आपके मुल्क के ओरिजिनल मसाइल हैं, दायमी मसाइल हैं, उनकी तरफ आना चाहिए। तो ये वैसे उन्होंने एक अच्छी तवज्जो दिलाई है, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि कोई इसकी तरफ कान नहीं धरेगा, बल्कि जब ये सारे मामलात सेटल हो जाएंगे तो उसके बाद इस बात का खदशा है कि दोबारा एक तगड़ी हुकूमत जो है, जिसको बाहर से ज़रा ज़्यादा अप्रिसिएशन मिली हुई होगी, वो तो और जिसको कहते हैं ना कि चौड़ी होके फिर रही होगी कि मुझे तो ज़रूरत ही नहीं किसी से बात करने की। तो इनका तो वो वाला हम फिर देखते होते हैं ना माहौल। ये हमने इंडिया की जंग के बाद भी देखा था कि अपोजिशन आपको सपोर्ट कर रही थी, आपने एक्नॉलेज भी उस वक्त कर लिया। उसके बाद जब आप इंडिया के ऊपर हावी हो गए, बात ख़त्म हो गई, तो उसके बाद आपने आंखें माथे पर रख ली
آپ نے اور زیادہ اپوزیشن کو دیوار سے لگایا. اس کے بعد سے آنورڈز آپ نے دیکھا کہ چیزیں کس طرح تیزی سے بدلیں. عمران خان کی ملاقاتیں بند ہوئیں, جس طریقے سے آپ نے دیکھا انہوں نے ٹوٹلی ان کے کیسز ہی لگانا بند کر دیا. ہر چیز کے اوپر, میڈیا کے اوپر, ہر چیز کے اوپر کنٹرول پہلے سے زیادہ ہو گیا. تو اس اسٹرینتھ سے جو ان کو اس کامیابی سے ملی, اس سے انہوں نے کوئی جائز فائدہ نہیں اٹھایا, معذرت کے ساتھ ناجائز فائدہ ہی اٹھایا. تو ابھی بھی لوگ اسی خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹلی یہ نہ ہو کہ آپ کو سب اپریشیٹ کر رہے ہیں, آپ کا ساتھ بھی دے رہے ہیں, لیکن اس گڈ ول جیسچر کے بدلے میں آپ کے حصے میں آگے مزید سختیاں ہی آئیں. تو یہ ایک چل رہا ہے. ابھی ایک سختی کی بات ہو رہی ہے, تو آپ کو بتائیں ایمان مزاری اور ہادی چٹھا, جو کہ بیچارے صرف ٹویٹ کرنے کے اوپر 17 سال قید کی سزا بھگت رہے ہیں. چلیں آپ سزا سنا دیتے ہیں, جیسے بھی ٹرائل کے ساتھ سنا دیتے ہیں, لیکن اس کے بعد آپ اپیلیں تک نہیں لگنے دیتے. اب ان دونوں کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہو رہا ہے کہ ان کی اپیلیں تک سماعت کے لیے فکس نہیں کی جا رہی. میرے خیال 3 مہینے آلموسٹ ہونے والے ہیں, لیکن ان کو نہیں سماعت کے لیے کہیں فکس کیا جا رہا, اور ان کو کہیں پیش بھی نہیں کیا جاتا. اب یہ خبر کل آئی تھی کہ ایمان مزاری اور ہادی چٹھا نے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ وہ ہائی کورٹ کو پابند کریں کہ جلدی ان کی اپیلیں سماعت کے لیے لگائیں. اب پرابلم یہ کہ ہائی کورٹ میں وہی جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب ہیں جن کے خلاف ایمان مزاری صاحبہ نے شکایت بھی کی ہوئی ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں, کیونکہ آپ کو یاد ہے جو ریمارکس چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے ایمان مزاری کو کہے تھے, تو اس کے بعد انہوں نے اس کے اوپر شکایت بھی کی تھی. تو اب وہ جو ہے آپ کے سامنے, اب وہ ان کی اپیل تک نہیں لگا رہے, تو اب انہوں نے سپریم کورٹ سے اپیل کی ہے. دوسری طرف 400 وکلاء نے ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کے لیے ایک قرارداد منظور کی ہے, اور اس قرارداد میں انہوں نے بیسکلی 4 جو ہیں وہ مطالبات رکھے ہیں. پہلی بات یہ کہ ان کی اپیلیں فوری فکس کی جائیں سماعت کے لیے. دوسری بات یہ کہ خواتین وکلاء کو وزٹ کرایا جائے جیل کی سہولیات کے لیے, کیونکہ ایمان مزاری وہاں پر موجود ہیں اور اس وقت ابتدائی طور پر یہی پتہ چلا تھا کہ وہ پریگننٹ بھی ہیں, تو ان کو کس طرح کی سہولیات وہاں پہ دی جا رہی ہیں, اس کے لیے خواتین وکلاء کے وزٹ کا بھی اس میں مطالبہ رکھا گیا ہے. تیسرا یہ بھی کہا گیا ہے کہ چونکہ وہ پڑھے لکھے اور یعنی معاشرے کے ایک پازیٹیو لوگ ہیں, تو ان کو B کلاس کی سہولت میسر ہونی چاہیے, اس کی بھی ڈیمانڈ کی ہے. اور چوتھا یہ کہا گیا ہے کہ ان کو عدالتوں میں پیش بھی کیا جائے, کیونکہ پہلے 1-2 دفعہ یہ دیکھا کہ ان کو عدالتوں میں پیش بھی نہیں کیا گیا تھا. تو یہ 4 مطالبات کے ساتھ 400 وکلاء نے اپنی یہ قرارداد پیش کی ہے, منظور کی ہے, اور اب وہ کوشش اس سلسلے میں کر رہے ہیں کہ ہائی کورٹ کے اوپر اس کے بعد دباؤ بڑھایا جائے تاکہ ان کی اپیلیں جو ہیں وہ سماعت کے لیے فکس ہوں. تو چاہے عمران خان صاحب اور PTI کے دیگر لیڈرز کی اپیلوں کی بات ہو, چاہے ایمان مزاری کے اپیلوں کی بات ہو, چاہے کوئی بھی اس رجیم کے خلاف جو بولتا ہے اس کے خلاف اپیلوں کی بات ہو, نہ صرف یہ کہ ان کو سزائیں سنا دی جاتی ہیں بلکہ ان کی اپیلیں بھی جلدی فکس نہیں ہوتی. تو یہ ابھی تک ہمیں نظر آ رہی ہے سچویشن, جو فیکٹس ہیں. اس کے بعد آپ کی جو بیرونی کامیابیاں وہ کس حد تک آپ کے چہرے کا ایک روشن پہلو دکھائیں گی, یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.